सरकारी अस्पतालों को ठेके पर देने का फैसला। मरीजों के गुर्दे अब ठेके पर वाश होंगे। सरकारी अस्पतालों में डायलिसिस सर्विसेज निजी शोबे को दी जाएंगी। महकमे सेहत पंजाब ने प्राइवेट कंपनियों से बिड्स तलब कर ली। प्राइवेट कंपनी को ठेका देने से इलाज मजीद महंगा होगा। सरकारी कॉलेजेस को भी आउटसोर्स करने की सिफारिशात। इमारतों को शामिल प्राइवेट सेक्टर को लीज पर दिया जाएगा। AIIT से मुतल्लिका कोर्सेज करवाए जाएंगे। महकमा हायर एजुकेशन ने तजावीज़ हुकूमत को पेश कर दी। वज़ीर आला ने मज़ीद वर्किंग रिपोर्ट तलब कर ली। PND बोर्ड का इजलास। 51 करोड़ के फंड मंजूर। हाजी कैंप से दरियाए रावी तक निकासियाब का मंसूबा भी शामिल। बारिशी पानी का भी निकास यकीनी बनाया जाएगा। 46 करोड़ 66 लाख रुपए मंजूर। चेयरमैन PND बोर्ड नबील अहमद अवान ने इजलास की सदारत की। रबी जो मैं मॉडल बाज़ार जिसका मैं इफ्तिताह करके आई हूँ, जिसको आपने अपग्रेड किया है, मुझे बहुत खुशी हुई है ये देख के कि आवाम की सहूलत के लिए, उनकी आसानी के लिए आपने मॉडल बाज़ार को एक मॉडल बना के जो है वो लोगों के लिए पेश किया है। इसके जो रनर्स हैं वो पीछे बच्चे खड़े हैं मोटर बाइक्स के साथ। आपके घर की दहलीज पर जो रियायती निर्खों पर सारा आपका किचन का सामान अवेलेबल होगा इंशाअल्लाह ताला। मॉडल बाजार टाउनशिप में फ्री होम डिलीवरी का इफ्तिताह। 36 मॉडल बाजारों में आवाम को अशा खोरनोश की मुफ्त डिलीवरी मिलेगी। मरियम नवाज ने मॉडल बाजार के अपग्रेडेशन का भी इफ्तिताह कर दिया। मॉडल बाजार में 200 किलोवाट का सोलर सिस्टम भी लगेगा। बिजली के 50% प्लांट बंद। पैदावार सिफर है। बंद प्लांट्स को बहाना 1000 करोड़ रुपए अदा किए जा रहे हैं। बिजली की असल कीमत 24 रुपए यूनिट, हुकूमत 60 रुपए यूनिट वसूल कर रही है। 48% IPPs 40 बड़े खानदानों की मिल्कियत है। आवाज उठाने पर धमकियां दी जा रही हैं। पैटर्न इन चीफ एप्टमा गोहर एजाज जुल्म के खिलाफ फट पड़े। बिजली के टैरिफ में इजाफा नामंजूर। नेपरा में नुमाइंदगी मांग ली। पूछा क्या सार्फिन से बंद प्लांट्स के चार्जेस लेना जुल्म नहीं? लोग दवाई के पैसे भी बिलों में झोंक रहे हैं। लाहौर गैंगस्टर्स के लिए इलाका गैर बन गया। शहर में 123 गैंग्स के 329 मुलजिमान मुख्तलिफ जराइम में मुलविस। डकैती के 9, अगवा बराए तावान के 2 गैंग्स लाहौर में सरगर्म। कानून नाफिज करने वाले इदारों की रिपोर्ट वज़ीर आला को भिजवा दी गई। सरकारी स्कूलों में लाखों के फंड्स में घपले। असातिज़ा को फिक्स तनख्वाह की बजाय कम मुआवजा अदा किए जाने का इंकिशाफ। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट का स्कूलों की थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन का हुक्म। लाहौर में आफ्टरनून स्कूल्स की तादाद 108 हो चुकी है। शहर में सीमेंट डीलर्स की हड़ताल का आज 7वां रोज। डीलर्स के पास स्टॉक खत्म। तामीराती सनत को बड़ा धचका। मकानों की तामीर में शहरियों को मुश्किलात का सामना। डीलर्स की जानिब से सप्लाई न लेने से फैक्ट्री मालिकान को करोड़ों के नुकसान का सामना। मजदूर किसान पार्टी भर्ती महंगाई के खिलाफ रायबन रोड पर सरापा एहतजाज। महंगाई से गरीब आदमी का गुजर बसर मुश्किल हो गया। मुजाहिरीन ने बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालबा किया। शाहदरा में बिजली की बढ़ती कीमतों और महंगाई के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने हाथ में रोटियां और बिजली के बिल उठा रखे थे। हुकूमत से बिजली के बिलों में आयद टैक्सेस वापस लेने का मुतालबा। नवाबपुरा इच्छा के मकीनों का सुई गैस की बंदिश के खिलाफ एहतजाज। सुनवाई न होने पर महकमे गैस के खिलाफ नारेबाजी। कहते हैं कि कई साल से इलाके में गैस नहीं, महंगे सिलेंडर कैसे भरवाएं। जौहर टाउन राजपूत स्ट्रीट के पार्क की अबतर सूरत हाल। बैरूनी दीवारें जंगले टूट गए। पार्क से झूलों का नामो निशान मिट गया। सीवरेज के पाइप और गंदगी के ढेर भी मौजूद। मनामा स्काईलैंड रोड पर सीवरेज का नकारा निजाम। गंदे पानी ने मकीनों का जीना मुहाल कर दिया। इधर मेन समनाबाद रोड मॉल हिक का गलियों में भी सीवरेज का गंदा पानी जमा। मच्छर और बीमारियां जन्म लेने लगी। कोट आराइयां जिया बग्गा रोड भी मसाइल की आमाजगाह बन चुका है।
شہر کے بیشتر واٹر فلٹریشن پلانٹ جواب دے گئے. ونڈسر پارک اچرا کے دونوں واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب. علاقہ مکین صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے. ماڈل ٹاؤن ایچ بلاک کا واٹر فلٹریشن پلانٹ 6 ماہ سے خراب. علاقہ مکین صاف پانی کے لیے دربدر. پلانٹ میں مشینری بھی موجود نہیں. سرکاری ٹیچنگ اسپتالوں کی خود مختاری ختم کرنے کا فیصلہ. اسپتالوں میں صفائی سیکیورٹی پارکنگ کے ٹھیکے محکمہ صحت خود دے گا. صفائی سیکیورٹی اور پارکنگ کا پنجاب بھر کا سینٹرل ٹھیکہ دینے کا فیصلہ. فیصلے سے بورڈز آف مینجمنٹ کے اختیارات محدود ہو جائیں گے. لیسکو کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا معاملہ سنگین ہو گیا. کمپنی کا سالانہ بجٹ بھی منظور نہیں کیا جا سکا. تنخواہوں کی ادائیگی سمیت دیگر منصوبوں پر کام روک دیا گیا. میٹرز اور ٹرانسفارمرز کی خریداری نہیں کی جا سکے گی. ریس کورس میں قتل کی واردات کا ڈراپ سین. اغوا برائے تاوان سیل نے مرکزی ملزمان کو گرفتار کر لیا. وزیر مذہبی اور اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کی پریس کانفرنس. ڈی آئی جی آرگنائزڈ کرائم یونٹ عمران کشور کی شرکت. مارشل کے قتل پر کرسچن کمیونٹی نے شدید احتجاج کیا تھا. خاتون کے بچے کی بازیابی سے متعلق کیس. ایڈیشنل ڈائریکٹر ایف آئی اے عائشہ خان ہائی کورٹ پیش. بچے کو بیرون ملک لے جانے والوں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری. عدالت کا بچے کو لے جانے والوں کے پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کا حکم. پسند کی شادی کرنے والے شوہر نے 2 بچے چھین کر بیوی کو گھر سے نکال دیا. بھارتی خاتون بچوں کی بازیابی کے لیے ہائی کورٹ پہنچ گئی. چیخو پکار. جسٹس محمد امجد رفیق نے خاتون فرزانہ بیگم کی درخواست پر سماعت کی. لاہور ہائی کورٹ کے گریڈ 20 اور 19 کے افسران کے تبادلے. ڈپٹی رجسٹرار زاہد محمود کا پرنسپل سیٹ پر تبادلہ. اسسٹنٹ رجسٹرار امجد بشیر ڈار کو راولپنڈی بینچ سے پرنسپل سیٹ پر تبدیل کر دیا گیا. لاہور کی احتساب عدالتوں میں زیر التوا مقدمات کا نوٹس. 4 احتساب عدالتوں کے مقدمات دوسری عدالتوں میں منتقل. 10 احتساب عدالتوں میں سے صرف 3 عدالتوں میں ججز تعینات. آئی جی آفس میں ڈی آئی جیز کی اہم ترین سیٹیں خالی. تعیناتی نہ ہونے سے ڈیجیٹلائزیشن, تقرر, تبادلے اور قانونی اہم امور متاثر. ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹرز, ڈی آئی جی لیگل اور ڈی آئی جی آئی ٹی کا چارج ایم ڈی سیف سٹیز کو دے کر کام چلایا جانے لگا. ادھر پولیس میں ترقیوں کے لیے منسوخ کورسز دوبارہ شروع کرنے کا حکم. آئی جی کی کورسز دوبارہ 23 جولائی سے شروع کرنے کی ہدایت. تمام ٹرینرز کو متعلقہ ٹریننگ سکولز اور کالجز میں رپورٹ کرنے کا حکم. مخصوص نشستوں بارے سپریم کورٹ کا فیصلہ. حکمران جماعت کا اتحادیوں سے رابطوں کا فیصلہ. اثر سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. جلد اجلاس بلانے کا فیصلہ. نواز شریف خود اتحادیوں سے رابطہ کریں گے. صدر آصف علی زرداری, چودھری شجاعت اور دیگر سے مشاورت کی جائے گی. پنجاب اسمبلی میں مخصوص نشستوں کا معاملہ. تحریک انصاف کا مخصوص نشستوں کی فہرست تبدیل کرنے کا فیصلہ. مخصوص نشستوں کے لیے دی گئی فہرست کو تبدیل کیا جائے گا. مشاورت جاری. حتمی منظوری کے بعد لسٹ بانی پی ٹی آئی کو دی جائے. سرکاری اسکولوں میں مڈل میٹرک انٹرٹیک شروع کرنے کا منصوبہ. مارکیٹ رجحان کے مطابق ٹیکنیکل کورس ڈیزائن کیے جائیں گے. وزیر تعلیم نے محکمے کے افسران کو ٹاسک دے دیا. وزیر تعلیم کی زیر صدارت اجلاس. ٹیک ایجوکیشن کورسز کی تیاری کے لیے مشاورتی کمیٹی بنانے کی ہدایت. چیئرمین کابینہ کمیٹی سلمان رفیق کی پی ڈی ایم میں ہیڈ آفس آمد. کنٹرول روم کا دورہ. صوبائی وزیر نے بارشوں کی صورتحال کا جائزہ لیا. ڈی آئی جی عرفان علی کاٹیا نے بریفنگ کی. ایم ڈی کیٹ کا امتحان 22 ستمبر کو ہوگا. امتحان ایک ہی دن لیا جائے گا. پی ایم ڈی سی کا اعلان. ایم ڈی کیٹ کا نصاب اگلے ہفتے پی ایم ڈی سی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیا جائے گا. کونسل کی تمام صوبائی سیکرٹریز کو امتحان کی تیاری شروع کرنے کی ہدایت. محکمہ داخلہ میں پروموشن کمیٹی کا اجلاس. گریڈ 17 کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹس کو گریڈ 18 میں بطور سپرنٹینڈنٹ ترقی دے دی گئی. سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل خانیوال محمد منشا, ٹیپو سلطان وجاہت علی خان کو بھی ترقی دے دی گئی. نوٹیفکیشن جاری.
CEO रूडा की मुद्दे मुलाजमत में 1 साल की तोसी का फैसला काबीना ने मंजूरी दे दी। इमरान अमीन 14 जून 2021 को 3 साला कॉन्ट्रैक्ट पर तैनात हुए। चेयरमैन रूडा असफर अली नासिर की सिफारिशात पर कॉन्ट्रैक्ट में 1 साला तोसी की गई। स्मोगी व्हीकल्स के खिलाफ कार्रवाइयां तेज करने का हुक्म। रवामा धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के चालान 1 करोड़ 20 लाख के जुर्माने। एडिशनल IG ट्रैफिक मिर्जा फरहान बेग ने कहा, हमने धुएं को खत्म ना किया तो ये हमें खत्म कर देगा। लाहौर चैम्बर के इलेक्शन का शेड्यूल जारी। 23 सितंबर को कारपोरेट और 24 को एसोसिएट क्लास के लिए पोलिंग होगी। फुल हाउस 32 नशिस्तों पर इलेक्शन होगा। 15 कारपोरेट और 15 एसोसिएट क्लास की नशिस्तों पर इंतखाब होगा। उधर लाहौर चैम्बर के इंतखाबात के लिए जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी। मियां शफकत ग्रुप ने अंजुम निसार ग्रुप की 2 अहम विकटें उड़ा दी। मुदस्सर मसूद और वाजिद चौधरी ने मियां शफकत ग्रुप में शमूलियत इख्तियार कर ली। पंजाब पुलिस स्टूडेंट इंटर्नशिप प्रोग्राम की इख्तितामी तकरीब। क्रिमिनोलॉजी डिपार्टमेंट पंजाब यूनिवर्सिटी के 36 तलबा तालिबात ने हिस्सा लिया। एडिशनल IG ट्रेनिंग पंजाब तारिक हुसैन चौहान ने सर्टिफिकेट तकसीम किए।